अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, बहुत दिनों से आपसे मुखातिब नहीं हुआ। सोचा इन हालात में जबकि इलेक्शन का दौर है और ये इलेक्शन जो है, ये जो आवाम को दिखाया जा रहा है वो इलेक्शन नहीं है, एक ड्रामा खेला जा रहा है। और इस ड्रामे में जो चंद एक पार्टियां हैं उनको ओपन ऑफर है वो आके अपने जलसे करें, जुलूस करें, और एक ख़ास पार्टी को जिसके साथ तकरीबन आप समझ सकते हैं कि 70% आवाम जिसकी हमायत के अंदर है, उस पार्टी को ना तो जलसे जुलूस करने की इजाज़त है। उनके जितने लोग जो टिकट होल्डर्स हैं उनको ज़द-ओ-कोब भी किया जा रहा है, उठाया भी जा रहा है, और अनफॉर्चुनेटली कत्ल भी वो लोग हो रहे हैं, शहादतें भी वही लोग दे रहे हैं। तो इस सिलसिले में, और जिस तरह इसके चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब, जिनके ऊपर एक 200 के करीब एफआईआर दर्ज हैं, और इन एफआईआर में सबसे बड़ा पहला पाकिस्तान का केस ये इद्दत में जो है, इद्दत और मुद्दत का। ये इद्दत और मुद्दत जो है, मुझे नहीं समझ आई कि ये इद्दत और मुद्दत अगर काउंट होनी शुरू हुई तो फिर ये इद्दत और मुद्दत बहुत सारी जगहों पे और पे भी काउंट होगी, होनी चाहिए भी है। कि अगर इस्लामिकली कोई चीज़ गलत हुई है तो इस्लामिकली चीज़ें बहुत सारी गलत हुई हैं, बल्कि ऐसे भी माशाल्लाह हजरात हैं जो कहते हैं कि हम बिस्तरी के लिए निकाह का होना लाजमी नहीं है। तो वो फिर बहुत सारी बातें खुलेंगी, जब बात निकलेगी तो फिर बहुत दूर तलक जाएगी। तो ये मैं नहीं समझता हूँ ये सियासत में ऐसी कोई गुंजाइश होती है, या कानून में ऐसी कोई गुंजाइश है कि वो यानी एक आदमी के ऊपर इस्लाम भी अप्लाई कर दे, एक आदमी के ऊपर ऐसी कानूनी चाराजोई भी शामिल कर ले कि बाकी सब जो है वो उससे मुस्तस्ना हो, और एक शख्स जो है वो उस सारे कानून का जवाब दे हो। ऐसा होता नहीं है, ना दुनिया में कभी हुआ है, ना इसकी नुईद मिलती है। और फिर ऐसा कि कानून जो है वो इतना उनके साथ एक पार्टी के साथ या एक चंद लोगों के साथ इतना मुखलिस और महबूब हो गया कि सज़ा के बाद आइन और कानून के मुताबिक सज़ा याफ्ता आदमी जो है वो अपने आप को सरेंडर करता है, और सरेंडर करता है जिस सज़ा में वो गया था उसमें। उसके बाद वो कानूनी तौर पे अपील कर सकता है। उस अपील का डिसीजन आना और बात है कि वो हक में आती है या वो मुखालिफ आती है। और अगर उनके ख़िलाफ़ फ़ैसला था और वो समझते हैं कि वो फ़ैसला गलत नहीं था, तो फिर ये तरीक़ाकार जो दुनिया को दिखाया गया कि एक आदमी को वीआईपी बना के पाकिस्तान के अंदर इंटर किया गया, मुल्ज़िम को नहीं, मुजरिम को। और उसके ऊपर बहुत सारे केसेस जो हैं वो यानी ओपन एंड शट केसेस थे, जिन्हें बंद कर दिया गया, जिनके बारे में सबूत मौजूद थे, जिनके बारे में ये कहा गया और ये इन्वेस्टिगेशन की गई और अरबों खरबों पाकिस्तानी कौम का लगाया गया। वो केसेस ख़त्म कर दिए गए, और एयरपोर्ट पे उनको रेड कारपेट बिछा के जो एक जो है पार्टी का सरबराह, उसको शीशा तोड़ के लाया जाता है, वो बायोमेट्रिक करने जाता है, और दूसरा जो है उसके बायोमेट्रिक के लिए अदालत जो है वो एयरपोर्ट पे पहुंच जाती है। ये इतना ज़्यादा कानून की आइन शिकनी और कानून शिकनी जो है, इसकी वजूहात मैं बतौर पाकिस्तानी, मेरा भी सवाल बनता है और हर पाकिस्तानी का सवाल बनना चाहिए कि ये क्यों है, इतनी नवाज़शात क्यों हैं। फिर यानी जो जिस तरह जो एक पार्टी के सरबराह को जिस तरह अदालतों में 200 केस बनाए जाते हैं नाजायज़, कत्ल कहीं हुआ, केस कहीं बन गया, इसी तरह जो उनके अपने लोग शहीद हुए, उनके बारे में 9 मई के बारे में अगर आप ओपन ट्रायल नहीं कर सकते, जज साहब जो हैं वो जो फ़ैसले दे रहे हैं, वो फ़ैसले जज साहब वकालत कर रहे हैं नून लीग की, ना कि जज की सीट पे बैठे हुए हैं। जिस तरह जज साहब सवाल पूछते हैं और आर्गो करते हैं और यानी जिरा करते हैं, ये जिरा जो है ये दोनों वकीलों के दरमियान होती है और जज फैसला करता है। लेकिन यहाँ पे जो जज साहब हैं वो जिरा कर रहे हैं, और उस जिरा के बाद बारहकैफ उनका जो फैसला है वो सारा आंखों के ऊपर। लेकिन बात ये है कि वो फैसला सिर्फ यहाँ पे कर रहे हैं, उन्होंने आगे जाके भी इस फैसले का जवाब देना है। हर एक इंसान ने यानी हर नफ्सुन ज़ायक़तुल मौत, हर बंदे ने मौत का मज़ा चखना है। ये दुनिया फ़ानी है, यहाँ से हर एक ने जाना है।
اور میں سمجھتا ہوں کہ ہر آدمی کو یہ سوچنا چاہیے کہ جس کے پاس اللہ پاک نے اقتدار دیا ہے اور اختیار دیا ہے، وہ اگر اپنے فیصلے درست نہیں کرے گا، اللہ میاں دے کے بھی آزماتا ہے اور لے کے بھی آزماتا ہے۔ پاکستان کو اس وقت جو سب سے بڑی ضرورت ہے وہ زرعی اجناس کی ہے، اس کے بعد ٹورزم کی ہے، جس سے یہ دنیا چل سکتی ہے، یہ پاکستان ترقی کر سکتا ہے، ایکسپورٹ کی ہے۔ ہم لوگ جو ہیں وہ اب بھی آج بھی 2024 میں ہم جو ہے وہ ایک گھڑی کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ جو باقیوں نے لی ان کی گھڑیاں جو تھیں وہ معاف تھیں، انہوں نے غیر قانونی گاڑیاں لیں وہ معاف تھیں، اور انہوں نے قرضے لیے وہ معاف تھے، اور جو کچھ بھی انہوں نے کیا وہ معاف ہے۔ اور ایک آدمی کو آپ ہر جگہ پہ سامنے رکھنے کے بعد یعنی ایک طرف آپ سارا آپ کا قانون بھی جو ہے وہ ایک طرف ہو جائے اور آئین بھی ایک طرف ہو جائے۔ آپ نے 2 دفعہ ملک کا آئین توڑا، اور جو ملک کا آئین توڑا اس کی غلطی کیا ہے؟ عمران خان کی اس کی غلطی یہ ہے کہ اس نے یہ بتایا کہ ہم غلام نہیں ہیں، تو ہم واقعی غلام نہیں ہیں۔ ہر پاکستانی آزاد پیدا ہوا ہے اور ہر پاکستانی کو اپنے آزاد فیصلے کرنے کا اختیار حاصل ہے۔ ہماری فارن پالیسی جو تھی وہ بھی خود مختار فارن پالیسی چل رہی تھی عمران خان کے دور میں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہر پاکستانی کو اس وقت ووٹ دیتے وقت یہ سوچنا چاہیے کہ کون بہتر ہے اور کون غلط ہے۔ جنہوں نے 3 دفعہ اس ملک کو رول کیا، انہوں نے اس ملک کو کیا دیا سوائے بجری، سیمنٹ، ریت اور کمیشن کے؟ اس کے علاوہ انہوں نے پاکستانی عوام کے لیے کیا کیا؟ کیا عوام کے لیے نوکریوں کا بندوبست کیا؟ کیا عوام کے لیے ایسے اجناس بڑھایا، اس ملک کی پیداوار بڑھوائی؟ کیا انہوں نے پانی کے لیے کچھ کیا؟ ہم تو میری عمر جو ہے وہ تو یہ دیکھتے گزر گئی کہ ہم روز ایک نئے مسئلے سے یعنی دیکھتے ہیں اور اس کی طرف جاتے ہیں۔ پاکستان کی جتنی بھی عوام ہے وہ یہ اب سمجھ چکی ہے کہ اصل حقائق کیا ہیں اور کیا ہونا چاہیے اس ملک کے اندر۔ اس ملک کے اندر ہمیں ایسے لوگ نہیں چاہیے کم از کم جو یہاں پہ صرف عیدیں وہاں باہر مناتے ہوں اور رہائش باہر رکھی ہوئی ہو اور کاروبار باہر کرتے ہوں اور اس ملک میں صرف حکمرانی کے لیے آئیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک کی حکمران اس ملک کی عوام ہے، اور عوام میں ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو سیاست میں آنا چاہتے ہیں اور سیاست کرنا چاہتے ہیں اور بہترین سیاست کر سکتے ہیں اور اس ملک کے لیے کام کر سکتے ہیں۔ ہمیں وہ حکمران چاہیے جو اس ملک کا سوچیں، آنے والی نسلوں کا سوچیں۔ تو میری آپ سب سے گزارش ہے کہ آج بھی ایک بڑا عجیب سا معجزہ خیز کہہ لیں آپ، ایک کیس لگا ہوا ہے ریالہ جیل میں عدت کا۔ تو یہ عدت اور مدت، یہ پاکستان میں کسی پرائم منسٹر نے مدت پوری نہیں کی اور یہ آج عدت کے چکر میں پڑ گئے ہیں۔ تو عدت کے علاوہ بھی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو منظر عام پہ آئیں گی اور وہ اسلامکلی جو ہے وہ حرام ہے۔ اور جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ہمارے ایک کیپٹن صاحب ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہم بستری کے لیے نکاح لازمی نہیں ہے۔ ان کا اسلام جو ہے وہ آپ کو مبارک ہو جنہوں نے ان کے اسلام پہ چلنا ہے اور جنہوں نے لا الہ الا اللہ کے اوپر چلنا ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ اللہ ہر چیز پہ قادر ہے، اور خاص کر کے زندگی، موت، عزت، ذلت اور رزق یہ میرے اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ بس یہ سوچ کے آپ اپنے آپ کو ہر چیز سے آزاد کر لیں اور لا الہ الا اللہ کے اوپر چلیں، اور لا الہ الا اللہ کے اوپر چلتے ہوئے اس ملک کی باغ دوڑ ان لوگوں کے ہاتھوں میں دیں جو واقعی اس ملک کو لا الہ الا اللہ پر چلانا چاہتے ہیں، اور ایاک نعبد و ایاک نستعین، اور ہم اسی کے غلام ہیں۔ اور حقیقتاً ہم یہ کوئی گناہ نہیں ہے، یہ قرآن کی آیت ہے، اور یہ اس کے بعد ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم بھی ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں سیدھے رستے پہ چلائے اور اس رستے پہ چلائے جس پہ آپ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کا اسوہ حسنہ جو ہے اس کے اوپر ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑھ کر اگر کوئی لیڈر کہہ رہا ہے تو وہ غلط کہہ رہا ہے۔ یہ 300 یونٹ فری اور 200 یونٹ فری، یہ صرف بلاول صاحب نے فرما دیا کہ کیا ہم اچھے خواب بھی نہ دیکھیں؟ یہ ایک خواب ہیں، اس کے پیچھے چلیں جو حقیقت ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔